पाकिस्तान एस्ट्रोलॉजिकल एकेडमी और AQTV के ज़ेर एहतमाम हर साल जनवरी में एस्ट्रोलॉजी क्लासेस का एहतमाम किया जाता है। आप दुनिया भर में कहीं भी मुकीम हो, इन एस्ट्रोलॉजी क्लासेस का हिस्सा बन सकते हैं। AQ जेमस्टोन्स असली, मुस्तनद और मयारी जेमस्टोन्स का बाएतमाद इदारा, दुनिया भर में आपके डोर स्टेप पर। AQ जेमस्टोन्स। एस्ट्रोलॉजर अली ज़ंजानी हर साल नवंबर में कराची और हर साल मार्च में दुबई मौजूद होते हैं। अगर आप एस्ट्रोलॉजी यानी इल्मे नजूम से लगाव रखते हैं तो हमारा YouTube चैनल एस्ट्रोलॉजर अली ज़ंजानी पर्सनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। साल 2022 में किसकी होने जा रही है शादी, किसके मैरिटल मामलात बेहतर चलेंगे, किसके साथ ताल्लुकात में बेहतरी रहेगी और पार्टनरशिप के मामलात कैसे रहेंगे, इसी टॉपिक को आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे तमाम ज़ोडिक साइंस की रोशनी में। नाज़रीन, ज़ंजानी जंतरी 2022, 12 इमामिया जंतरी 2022, अलबैरूनी तकवीम 2022 और रवा माह का शुमारा मानामा आयना किस्मत मार्केट में अवेलेबल है। आप इसको ख़रीद कर पढ़ना चाहें, नंबर स्क्रीन पर मौजूद है, या इसकी PDF फाइल मंगवाना चाहें तब भी आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप पर मैसेज करके इसकी PDF फाइल ऑर्डर कर सकते हैं। आइए बढ़ते हैं, देखते हैं तमाम ज़ोडिक साइंस के लिए ये साल शादी का है या नहीं है। बुर्ज हुमल एरीज ताल्लुकात, शराकती और इज़्दवाजी मरासिम और शादी साल 2022। आसमानी कौंसल पर बैतुल ज़ौज का हाकिम स्यारा ज़ोहरा 27 अप्रैल से लेकर 23 मई, शर्फ याफ्ता 18 जून से लेकर 13 जुलाई और 10 अक्टूबर से लेकर 11 नवंबर औज याफ्ता रहते हुए बुर्ज हुमल वाले अफराद जो शादी करने के ख्वाहिशमंद हैं, लड़के लड़कियों की इस दौरान पसंदीदा जगह पर रिश्ता तय होने के खुशगवार इम्कानात पाए जाते हैं। 2022 की अहम नेक तवारीख 2 से 6 जनवरी और 12 से 16 फरवरी, 21 अप्रैल से लेकर हम अगर देखें 1, 2, 27, 28, 29, 30, 31 मई, 28, 29, 30 जून, 1, 2, 3, 4, 5 अगस्त, 17, 31 अगस्त, 1, 2, 3 सितंबर, 18, 19, 20 अक्टूबर, 14, 15, 16 नवंबर नहायत अहम 7 तवारीख हैं। शराकती इज़्दवाजी मामलात के लिए नहायत खुशगवार दिखाई देती हैं। राहु केतु की 7 पोजीशन इस साल जिन अफराद की भी शादी होगी, इन्हें अपने लाइफ पार्टनर से माली और मादी मुफादात मिलते हुए दिखाई देते हैं। बुर्ज हुमल वाले लड़के लड़कियों के लिए रूहानी तदारुक, जल्द शादी हो जाने के लिए कुछ यूँ है कि आप सूरह तोहा हाथ से लिखें या फ़ोटो कापी करवा कर उसके नीचे अपना नाम बमा वालदा का नाम लिख कर बरोज़ जुम्मा ख़ुसूसन आपकी फ़ैमिलीज़ में शादी की उम्र को पहुंचने वाले लड़के लड़कियों के लिए सूरह तोहा का तावीज़ मोम जामा करके फलदार दरख्तों से सब्ज़ धागे से लपेट कर दुआ करके बांध दें या फिर दरख्त की जड़ में दबा दें। इस हुस्न अमल से लड़के और लड़कियां जिनकी शादी में ताख़ीर हो रही है, इनके लिए जल्द शादी होने के लिए ये मुजर्रब रूहानी अमल है। आइए बढ़ते हैं बुर्ज सौर टॉरस की जानिब। बुर्ज सौर टॉरस ताल्लुकात, शराकती व इज़्दवाजी मरासिम और शादी साल 2022। बैतुल ज़ौज और बैतुल आदात का मुश्तरका हाकिम स्यारा मरीख इब्तदाई साल में चाँद और केतु के साथ होने से दूसरों से ताल्लुकात और तयशुदा रिश्ते खुदा नख्वास्ता मुतासर हो सकते हैं। चाँद 2 दिन बाद और मरीख 15 जनवरी को यहाँ से निकल जाने से शर्फ याफ्ता केतु मुकाबिल ताले में शर्फ याफ्ता राहु 18 साल के बाद 15 मार्च 2022 यहाँ रहते हुए शादी ब्याह के मामलात में गैर मतवक्को तौर पर बेहतरी लाएगा। ऐसे अफराद जिनके रिश्ते तय होकर ख़त्म हो चुके हैं, इनकी दोबारा इसी जगह बात बन सकती है। इसके अलावा दूसरी या तीसरी शादी करने के ख्वाहां बुर्ज सौर वाले मर्द-ओ-ज़न को मनपसंद रिश्ते मिल सकते हैं। यूँ तो पूरा साल, लेकिन साल के पहले 3 महीने नहायत अहम दिखाई देते हैं। कुदरत की अता करदा मेहरबानी और फयाजियों पर इसका शुक्र अदा करें। मरीख ज़ोहरा 7 नज़रात 12, 13, 14, 15, 16 फरवरी, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 मार्च, 1, 2, 3, 4, 5 अगस्त, 18, 19, 20 अक्टूबर बनने से शराकती अज़दवाजी ताल्लुकात में बेहतरी
आती हुई दिखाई देती है। नाराज़ ज़ौजैन के माबैन सुलह सफ़ाई मुमकिन हो सकेगी। हसूल खैर व बरकत के लिए हस्ब तौफीक सदका खैरात देना भी नेक साबित होगा। खुसूसन मरीख ज़ुहल नहस नज़रात 15, 16, 17, 18 सितंबर, 30 नवंबर, 1-2 दिसंबर, इन आयाम में खुसूसी तौर पर सदका खैरात देना बहुत अहसन इक़दाम साबित होगा। आइए बढ़ते हैं बुर्ज जौज़ा जमनाई की जानिब। बुर्ज जौज़ा जमनाए ताल्लुकात, शराकती व अज़दवाजी मरासिम और शादी साल 2022 7वें 10वें का मुश्तरका हाकिम साद अकबर सयारा मुश्तरी 12 साल के बाद 13 अप्रैल 2022 से लेकर 22 अप्रैल 2023 10वें घर में अरूज याफ्ता रहते हुए आपको बेपनाह खानगी और अज़दवाजी शराकती खुशियों से नवाजेगा। 2022 इस लिहाज से नहायत अहम साल है कि जिन बुर्ज जौज़ा वाले अफराद की पहली या दूसरी मतवक्को शादी में अगर कोई रुकावट चली आ रही है तो वो दूर हो सकेगी और खुशियाँ आपका मुकद्दर बनेंगी। हर सुख के लिए इसमें आज़म या वारिसो 707 मरतबा पढ़ना बहुत नेक रहेगा। इसके अलावा ज़मुर्द और पुखराज का पहनना भी नेक साबित होगा, लेकिन कोई भी नगीना पहनने से पहले इनफरादी तौर पर अपना जायचा ज़रूर चेक करवा लीजिएगा। मुश्तरी अतारद साद नज़रात 20, 21, 22 मार्च, 26, 27, 28 अप्रैल, 18, 19, 20, 21 मई, 19, 20, 21 जून, 23, 24 जुलाई, 16, 17 नवंबर बनने से ख्वाहा अफराद की पसंदीदा जगह मंगनी, शादी और देरीना शादी के ख्वाहा बुर्ज जौज़ा वाले अफराद भी रिश्ता अज़दवाज में मुंसलिक हो सकेंगे। नाराज़ ज़ौजैन में सुलह सफ़ाई मुमकिन हो सकेगी। मुश्तरी अतारत की नहस नज़रात 3 मई, 1, 8, 9 जुलाई, 2, 3, 4, 20 सितंबर, 12 अक्टूबर, 5, 6, 7 दिसंबर बनने से और खुसूसन सयारा मुश्तरी की रुज्जत यानी रेट्रोगेड 29 जुलाई से लेकर 24 नवंबर होने से शराकती अज़दवाजी ताल्लुकात में सब्र व तहम्मुल दरगुजर से काम लें। हालात की साजगारी कायम रखने के लिए हस्ब तौफीक सदका खैरात देना भी रद्द बला साबित होगा। आइए बढ़ते हैं बुर्ज सरतान कैंसर की जानिब। बुर्ज सरतान कैंसर ताल्लुकात, शराकती व अज़दवाजी मरासिम, शादी साल 2022 बैतुल ज़ौज और बैतुल वारिस का सयारा ज़ुहल जो गुज़श्ता साल 27 साल बाद आपके 7वें घर में चला आ रहा था, इस साल ये बुर्ज तब्दील करके ताहम 2022 में इसका आर्जी क़याम 1 जनवरी 2022 से लेकर 28 अप्रैल और फिर 12 जुलाई से लेकर 17 जनवरी 2023 तक 7वें घर में रहते हुए शादी ब्याह के मामलात, जिन बुर्ज सरतान वाले लड़के लड़कियों की उम्र ज़्यादा हो चुकी है, ये साल इनकी शादी के लिए अहम दिखाई देता है। इस साल शादी करने वालों को शरीक हयात नेक और खुशबख्त मिलेगा। इससे इनका नसीब अपने शरीक हयात या शरीक कार से मिलकर बदल सकता है। ख़ुसूसन कारोबारी शराकती संजीदा नौइयत के किए गए काम नहायत मुनाफा बख्श साबित होंगे। ज़ुहल मरीख साद नज़रात 25, 26, 27, 28, 29 जून, 26, 27, 28, 29, 30 सितंबर, 26, 27, 28 नवंबर, 1 दिसंबर बनने से कारोबारी और शराकती फ़वाइद यकीनी तौर से मिल सकते हैं। ताहम शादी ब्याह के लिए मार्च, अप्रैल का आखिरी अशरा मई और पहला अशरा जून का, पहला अशरा अगस्त, अक्टूबर और आखिरी अशरा नवंबर का और इसके साथ साथ पहला अशरा दिसंबर का रिश्तों की तकमील और शादी ब्याह के ख्वाहा अफराद के लिए नहायत अहम दिखाई देता है। आइए बढ़ते हैं बुर्ज असद लियो की जानिब। बुर्ज असद लियो ताल्लुकात, शराकती व अज़दवाजी मरासिम और शादी साल 2022 बैतुल ज़ौज का हाकिम सयारा ज़ुहल 27 साल बाद 29 अप्रैल से लेकर 12 जुलाई, 17 जनवरी 2023 से लेकर 29 मार्च 2025 तक साथ में अपने ज़ाती घर में रहेगा। ये अरूज व ज़वाल, अल्तवा और रुकावटों का सयारा नेक व अरूज याफ्ता होने से, जबकि 1 जनवरी से लेकर 13 अप्रैल शादी का फितरती जो है कॉज बन सकता है। साद अकबर सयारा मुश्तरी जो गुज़श्ता साल से आपके 7वें घर में चला आ रहा है, ये 13 अप्रैल को यहाँ से निकल कर 8वें घर में आ जाएगा।
ہر دو اہم سیاروں کی نشست اس بات کی دلیل ہے کہ وہ برج اسد والے لڑکے لڑکیاں یا مرد و زن جو شادی کے خواہاں ہوں، ان کی عمر 18 سے 60 سال تک ہی کیوں نہ ہو، ان کی یقینی طور پر شادی خانہ آبادی ہو سکے گی، اور عقد ثانی کرنے کے خواہاں بھی اس سال خانگی ازدواجی خوشیوں سے لطف اندوز ہو سکیں گے۔ جلد پسندیدہ جگہ شادی ہونے کے لیے نگینہ زمرد یا فیروزہ، چاندی یا پلاٹینیم میں خواتین سونے میں اس کو پہن سکتی ہے بنوا کر، 2 نفل شکرانے کے ادا کر کے پہننا نیک رہے گا۔ لیکن جب بھی آپ یہ نگینہ پہنیں، ایک دفعہ پہلے اپنا انفرادی طور پہ زائچہ ضرور بنوا لیجئے گا۔ جن افراد کی اس سال شادی ہوگی، انہیں اپنے شریک حیات کے نصیب سے مالی و مادی فوائد بھی ملیں گے۔ کاروباری اور شراکتی تعلقات جو اس سال استوار پائیں گے، یہ دیر پا رہیں گے۔ زحل، زہرہ، مشتری، سات نظرات 27، 28، 29، 30 مارچ، 30 اپریل، 1، 2، 23، 24، 25 مئی، 28، 29، 30 جون، 12، 13، 14 جولائی، 17، 18، 19 اگست، 13، 14، 15 اکتوبر، 14، 15، 16 نومبر، 1، 2، 3 دسمبر بننے سے یہ سبھی ایام منگنی، شادی، رشتہ طے ہونے کے لیے خانگی و ازدواجی خوشیوں کا باعث بنتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ تاہم نیک وقت نکاح کا تعین کسی صاحب علم سے ضرور کروا لیں۔ آئیے بڑھتے ہیں برج سنبلہ ورگو کی جانب۔ برج سنبلہ ورگو تعلقات، شراکتی و ازدواجی مراسم، شادی سال 2022۔ بیت الزوج کا حاکم سیارہ مشتری 12 سال کے بعد اپنے ذاتی گھر میں 13 اپریل سے لے کر 21 اپریل 2023 میں رہتے ہوئے آپ کا نصیب سنوار دے گا۔ سعد اکبر سیارہ مشتری کا اپنے گھر میں آنا ایک نہایت خوش کن وقت ہے۔ اس سال کا آسمانی کونسل پر یہ اہم واقعہ دکھائی دیتا ہے کہ خواہاں لڑکے لڑکیوں کی بآسانی شادی خانہ آبادی ہو سکے گی، ناراض زوجین کے مابین صلح صفائی کا نیک عمل ممکن ہو سکے گا، خواہ ان کا مقدمہ عدالت یا کسی پنچایت میں آخری حد تک پہنچ گیا ہو۔ زیادہ عمر کے مرد و زن اور عقد ثانی کرنے والے افراد کے لیے بھی خوش کن وقت دکھائی دیتا ہے۔ اندرون ملک یا بیرون ملک انہیں حسب خواہاں شادی کے مواقع ملیں گے۔ اس سال شادی کرنے والوں کو خوش بخت اور خوش نصیب لائف پارٹنر ملتا ہوا دکھائی دیتا ہے، یعنی حوا کو آدم ملنے پر اور آدم کو حوا ملنے پر اس نعمت کا شکر ادا کریں۔ یقیناً شکر سے نعمتوں میں اضافہ ہوتا ہے۔ سیارہ مشتری 29 جولائی سے لے کر 11 نومبر رجت یافتہ یعنی ریٹروگریڈ میں رہے گا۔ ان ایام میں شادی کرنے سے قبل حسب توفیق صدقہ خیرات ضرور دیں۔ کیا ہی اچھا ہو کہ شادی سے قبل کسی اچھے صاحب علم سے نیک وقت نکاح کا تعین ضرور کروا لیں۔ سیاروں کا مشورہ ہے کہ پسند کی بجائے ارینج میرج کو بزرگوں کی دعاؤں سے ترجیح دی جائے۔ اس سال خانگی ازدواجی خوشیوں میں اضافہ اور جلد شادی ہو جانے کے لیے ہر جمعرات حسب توفیق کسی مسجد یا مزار پر بروز جمعرات جھاڑو کش، مؤذن یا پھر بچوں کو دینی تعلیم دینے والے افراد کی حسب توفیق خدمت یا مالی مدد کیا کریں۔ آئیے بڑھتے ہیں برج میزان لبرا کی جانب۔ برج میزان لبرا تعلقات، شراکتی و ازدواجی مراسم، شادی سال 2022۔ بیت الزوج کا حاکم سیارہ مریخ ابتداء سال میں 15 جنوری تک دوسرے اپنے ثانوی ذاتی گھر میں عروج یافتہ ہوگا۔ اس کے بعد 26 فروری سے لے کر 7 اپریل شرف یافتہ اور پھر 27 جون سے لے کر 10 اگست اوج یافتہ رہتے ہوئے برج میزان والے خواہاں لڑکے لڑکیوں کی یقینی طور پر منگنی شادی کرانے میں آسانی عطا کرے گا۔ جنوری، مارچ، جولائی ان 3 اہم نیک مہینوں کے علاوہ مریخ زہرہ سات نظرات 12، 13، 14، 15، 16 فروری، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12 مارچ، 1، 2، 3، 4، 5 اگست، 18، 19، 20 اکتوبر بننے سے خانگی اور ازدواجی خوشیاں مقدر ہوں گی۔ 19 مارچ سے لے کر سال بھر کے لیے راہو بھی یہاں جانے سے شادی بیاہ کے معاملات میں تقویت دے گا۔ مریخ زہرہ نحس نظرات 15، 16، 17، 18 سپتمبر، 30 نومبر، 1، 2 دسمبر کے ایام احتیاط طلب اور صدقے کے متلاشی ہوں گے۔ سب سے بہترین صدقہ منگل کے دن کسی جانور کی قربانی یا پھر ہر جمعرات شکر لے کر حشرات الارض کو ڈالتے رہیں۔ آئیے بڑھتے ہیں برج عقرب اسکارپیو کی جانب۔
برج اکرب اسکارپیو تعلقات شراکتی و ازدواجی مراسم شادی سال 2022 بیت الزوج کا حاکم سیارہ زہرہ ابتدائے سال میں دوسرے اپنے فطرتی گھر میں 26 فروری تک اور پھر 27 اپریل سے لے کر 23 مئی شرف یافتہ 18 جون سے لے کر 13 جولائی 18 اکتوبر سے لے کر 11 نومبر عروج یافتہ رہتے ہوئے شراکتی ازدواجی معاملات میں بہتری لانے کے لیے خواہاں برج اکرب والے لڑکے لڑکیوں کی شادی ہو جانے کے روشن پسندیدہ جگہ امکانات بنتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ 2022 اہم سیارے زحل مشتری اور راہو کیتو کی بروج کی تبدیلی کے سبب زوجین کے مابین کسی تیسرے فرد کی وجہ سے خواہ مخواہ کے شکوک و شبہات، لڑائی جھگڑے اور تل کلامی جیسے واقعات کا اندیشہ بھی بعید از قیاس نہیں۔ زہرہ مشتری 7 نظرات 12، 13، 14، 15، 16 فروری، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12 مارچ، 1، 2، 3، 4، 5 اگست، 18، 19، 20 اکتوبر بننے سے ناراض زوجین میں صلح صفائی اور خوشی اور شادمانی کی تواریخ دکھائی دیتی ہیں۔ خواہ ایسے زوجین کسی عدالتی پنچایتی آزمائش سے ہی کیوں نہ گزر رہے ہوں، مجموعی طور پر شادی بیاہ اور ناراض زوجین کی باہمی اتفاق و محبت کے لیے یہ تواریخ کو اگر فوکس کریں اور گرین مارک کر لیں، زہرہ مریخ جو نحس نظرات ہیں 15، 16، 17، 18 سپتمبر، 30 نومبر، 1، 2 دسمبر، ازدواجی خانگی شراکتی مشکلات آ سکتی ہیں۔ ان ایام میں صدقہ خیرات دینا بہترین عمل ہوگا۔ سب سے اچھا اور آسان صدقہ روزانہ یا ہر جمعہ چینی یا مصری کا چورا کر کے حشرات الارض کو ڈالنا بہت نیک ثابت ہوگا، بلکہ رد بلا ثابت ہوگا۔ آئیے بڑھتے ہیں برج قوس سیجیٹیریس کی جانب۔ برج قوس سیجیٹیریس تعلقات شراکتی و ازدواجی مراسم شادی سال 2022 بیت الزوج اور کریئر کا مشترکہ حاکم سیارہ عطارد ابتدائے سال دوسرے زحل کے ہمراہ ہونے سے شادی شراکتی معاملات میں بہتری آئے گی۔ شادی کی عمر کو پہنچنے والے برج قوس والے لڑکے لڑکیوں کی شادی کے حوالے سے 2022 نہایت اہم سال دکھائی دیتا ہے۔ خصوصاً سیارہ مشتری کی 13 اپریل 2022 سے لے کر 21 اپریل 2023 اپنے ثانوی ذاتی گھر میں 12 سال کے بعد آمد خانگی ازدواجی خوشیوں کا باعث بنتی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ ناراض زوجین کے مابین صلح صفائی بآسانی ممکن دکھائی دیتی ہے۔ عطارد مشتری 7 نظرات 20، 21، 22 مارچ، 26، 27، 28 اپریل، 18، 19، 20، 21 مئی، 19، 20، 21 جون، 23، 24 جولائی، 16، 17 نومبر بننے سے منگنی شادی شراکتی کاروباری تعلقات خوشگوار انداز سے انجام پائیں گے۔ سیارہ عطارد اس سال 4 مرتبہ رجت یافتہ یعنی ریٹروگریڈ ہونے سے 14 جنوری سے لے کر 4 فروری، 10 مئی سے لے کر 3 جون، 10 ستمبر سے لے کر 2 اکتوبر، 29 دسمبر سے لے کر 18 جنوری 2023 تک یہ سبھی ایام نہایت احتیاط کے طالب اور حسب توفیق ان ایام میں صدقہ خیرات ضرور دیں۔ آئیے بڑھتے ہیں برج جدی کیپریکارن کی جانب۔ برج جدی کیپریکارن تعلقات شراکتی اور ازدواجی مراسم سال 2022 7ویں کا حاکم سیارہ قمر ابتدائے سال میں قمر در عقرب اور منزل قلب یعنی جیشتہ نشتر پہ ہونے کے سبب اپنے خانگی و ازدواجی تعلقات میں خصوصی توجہ اور شفقت سے کام لیں۔ فطرتی محبت کا سیارہ زہرہ بھی ابتدائے سال میں 1 جنوری سے لے کر 26 فروری تک 12ویں نحس گھر میں ہونے کے سبب طبیعت میں چڑچڑاپن، غم و غصہ ہونے کے سبب دوسروں سے بلا وجہ اختلاف رائے، بدمزگی پیدا ہونے کے خدشات بعید از قیاس نہیں۔ ان ایام میں زوجین کے مابین اختلاف رائے خدا نخواستہ علیحدگی کا باعث بن سکتا ہے۔ لازم ہوگا کہ سال کے پہلے 3 ماہ جنوری، فروری، مارچ نہایت صبر و تحمل سے گزاریں۔ 4 اہم سیارے زحل مشتری راہو کیتو کی بروج کی تبدیلی برج جدی والے لڑکے لڑکیوں کی اچانک اور غیر متوقع شادی کے پیغامات اور فوری شادی ہونے کے امکانات دکھائی دیتے ہیں۔ خصوصاً سعد اکبر سیارہ مشتری 14 مارچ سے لے کر 21 اپریل 2023 تک جب تیسرے، 7ویں، 11ویں گھروں کو ساتھ ناظر ہونے سے ایسے افراد برج جدی والے مرد و زن جو عقد ثانی کرنے کے خواہاں ہیں، ان کی حسب منشا شادی خانہ آبادی یقینی طور پر ہو جائے گی۔ مئی سے لے کر دسمبر کے سبھی مہینے خانگی ازدواجی شراکتی اور مشترکہ مفادات سے فائدہ
मिलेगा। सियारा कमर की हर माह 7 पोजीशन की तारीख भी नोट फरमा लें। 12, 13, 14, 17, 18, 19 जनवरी, 9, 10, 14, 15 फरवरी, 7, 8, 9, 13, 14 मार्च, 4, 5, 6, 9, 10 अप्रैल, 2, 3, 7, 8, 29, 30, 31 मई, 3, 4, 25, 16, 27, 30 जून, 1, 2, 22, 23, 27, 28, 29 जुलाई, 19, 20, 24, 25 अगस्त, 15, 16, 17, 20, 21, 22 सितंबर, 12, 13, 14, 17, 18, 19 अक्टूबर, 9, 10, 14, 15 नवंबर, 6, 7, 8, 11, 12, 13 दिसंबर। खुशबख्ती के एतबार और रिश्तों में आसानी के लिए ये तारीख भी मुआवन और मददगार साबित हो सकती हैं। जल्द शादी के ख्वाहां अफराद इसमें आज़म या वारिस हो 707 मरतबा अव्वल आखिर 11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़कर अपने नेक मकसद के हसूल के लिए दुआ करना मामूल बना लें। आइए बढ़ते हैं बुर्ज दल्व एक्वेरियस की जानिब। बुर्ज दल्व एक्वेरियस ताल्लुकात शराकती अज़दवाजी मरासिम शादी साल 2022। बैतुल ज़ौज के मुकाबिल ताले में शादी और खुशी का कारक सयारा मुश्तरी 12 अप्रैल ताले के मुकाबिल और फिर 12 साल बाद 13 अप्रैल से लेकर 21 अप्रैल 2023 दूसरे अपने सानवी ज़ाती घर में अरूज याफ्ता होने और ख़ानदान के इजाफे में होने से यूँ मालूम होता है कि शादी के ख्वाहां लड़के लड़कियां और मर्द व ज़न की 2022 में हस्बे पसंद शादी हो जाने से खानगी अज़दवाजी शादी की खुशियां मिल जाएंगी या उनको पा लेंगे। ये खुशबख्त सआदत पूरा साल मिलने के अलावा सयारा शम्स 14 अप्रैल से लेकर 15 मई शर्फ याफ्ता, 16 जुलाई से लेकर 17 सितंबर औज और अरूज याफ्ता रहते हुए मंगनी या रिश्ता तय हो जाने के लिए ये आयाम मज़ीद अहम दिखाई देते हैं। शमसी साड़सती के बावजूद सयारा मुश्तरी, सयारा शम्स और सयारा ज़ोहरा की तमाम साल वक्फे से सादतें मिलती रहेंगी। मनपसंद शादी के लिए इसमें आज़म या वारिस हो 707 मरतबा अव्वल आखिर 11 मरतबा कोई सा दुरूद शरीफ पढ़ना और पढ़कर अपने नेक नसीब और जल्द शादी होने के लिए दुआ करना नेक रहेगा। आइए बढ़ते हैं बुर्ज हूत पाइसिस की जानिब। बुर्ज हूत पाइसिस ताल्लुकात शराकती अज़दवाजी मरासिम शादी साल 2022 तमाम बुर्ज हूत वाले मर्द व ज़न के लिए खुशबख्ती और इनाम है। शादी से मंसूब सयारा मुश्तरी 12 साल के बाद अपने सानवी ज़ाती घर में 13 अप्रैल से लेकर 21 अप्रैल 2023 तक जलवा अफरोज़ होने से और 1, 5, 7, 9 घरों को साद नाज़र होने से आपकी बंद किस्मत का दरवाज़ा खुल जाएगा। अरसे से शादी के ख्वाहां मर्द व ज़न की शादी के लिए आरज़ुएँ बर आएंगी। पसंदीदा या अरेंज मैरिज के मौक़े अप्रैल से लेकर दिसंबर तक जारी रहेंगे। 7वें का हाकिम सयारा अतारद भी 2 जुलाई से लेकर 16 जुलाई उरूज याफ्ता, 21 अगस्त से लेकर 26 अक्टूबर शर्फ याफ्ता रहते हुए ये सभी अयाम शराकती अज़दवाजी मामलात में आसानियाँ और खुशगवारियाँ लाएंगे। अतारद मुश्तरी 7 नज़रात 20, 21, 22 मार्च, 26, 27, 28 अप्रैल, 18, 19, 20, 21 मई, 19, 20, 21 जून, 23, 24 जुलाई, 16, 17 नवंबर बनने से नाराज़ ज़ौजैन के माबैन हम आहंगी और सुलह सफ़ाई हो सकेगी। इन अयाम में शादी होने से खुश नसीब शरीक हयात का कुदरती तौर से इंतखाब मुमकिन हो सकेगा। जज्बाती बुर्ज हूत वाले लड़के लड़कियों को मशवरा है कि वो मोहब्बत की बजाय अरेंज मैरिज को तरजीह दें ताकि हर दो ख़ानदान में इत्तफ़ाक़ और मोहब्बत बढ़े। अतारद मुश्तरी नहस नज़रात 3 मई, 1, 8, 9 जुलाई, 2, 4, 20 सितंबर, 12 अक्टूबर, 5, 6, 7 दिसंबर बनने से खानगी अज़दवाजी शराकती मसाइल और परेशानियाँ पेश आ सकती हैं। कुदरत ने आदम और हव्वा की ऐसी खूबसूरत जोड़ी बनाई है कि हव्वा अगर आदम ना बने तो खानगी ख़ानदानी खुशियाँ हर किसी को हमेशा मुयस्सर रहेंगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।